अमेरिका ने पाकिस्तान मतलब इमरान खान की हुकूमत क्यों गिराई, या अमेरिका पाकिस्तान में हुकूमतें बनाता गिराता क्यों है? बड़ा चालाक है। देखिए जी, पहली जो सबसे बड़ी बात थी कि इमरान खान को लाया था, जो अहदाफ थे, सीपैक बंद करवाना, महंगाई के ज़रिए पाकिस्तान को जलील करवाना, या जो भी अहदाफ थे जो आप आज मुल्क का बेड़ा गर्क देख रहे हैं मईश पे बैठ के, वो अहदाफ हासिल कर चुके हैं। इससे ज़्यादा अहदाफ वो हासिल नहीं कर सकते। इससे आगे इनकलाब का ख़तरा है उनको। ठीक हो गया। और मईशत गिर गई। मईशत, रशिया के पास असला ख़त्म नहीं हुआ था। रशिया कैसे टुकड़े टुकड़े हुआ था, रशिया की मईशत बिठा दी थी। और रशिया के जो अमेरिकन जासूस थे वो बाद में पकड़े तो नहीं गए, खैर उनसे बातचीत हुई, अमेरिकन खुद बताते। तो उनसे जो अमेरिका के जासूस थे, तो उनसे बाद में रशिया के जासूसों ने पूछा, आपस में जान पहचान तो होती है मतलब दूसरे मुल्क में, लेकिन एक दूसरे पे हाथ नहीं डाल सकते कानूनी तौर पे। तो पूछा गया कि आप लोगों ने क्या किया था रशिया के साथ, तो अमेरिका ने कहा हमने ओहदों पर रशिया में नाअहल लोग बिठा दिए थे, इमरान खान की तरह, जो अहल नहीं थे, उस्मान बुज़दार की तरह। हमने रशिया में नाअहल लोग बिठा दिए थे, जिससे रशिया की मईशत बैठ गई और रशिया टुकड़े टुकड़े हो गया। कितनी तो पाकिस्तान का भी इनका यही था कि पाकिस्तान को मुकम्मल तौर पे ग़ुलामी में ले आया जाए। काफ़ी अहदाफ, FATF का कानून पास करवा लिया। किसी को भी वो 6 महीने के लिए बंद कर सकते हैं। जो पीका का कानून लाए, इससे पहले FATF के लिए जो कानून पास करवाया, उसके तहत तो किसी बंदे को उठा सकते हैं कानूनी तौर पे। आप कोर्ट में भी इसको चैलेंज नहीं कर सकते। ऐसे कानून उन्होंने पास करवा लिए। पाकिस्तान आपका ग़ुलाम बन चुका है। और कुछ हद तक मौलाना जैसे, या कुछ हद तक मुहब्बे वतन लोग थे, मैं उनका नाम अब किस का नाम लूँ, तो कहले मौलाना नहीं, काफ़ी लोग थे। तो उनकी रेजिस्टेंस की वजह से जो अवाम में, पाकिस्तानी अवाम में सिर्फ 5% लोग हैं जो सच का साथ देते, सच के साथ खड़े होते। मैं 5% भी अंदाजे से कह रहा हूँ। उनकी वजह से मुल्क मुकम्मल तौर पे ग़ुलामी में नहीं गया, लेकिन फिर भी हमारा मुल्क ग़ुलाम बन गया। आप किसी को भी कैद बंद कर सकते, किसी को भी गायब कर सकते कानूनी तौर पे। वो अमेरिका जो भी चाहे यहाँ के कर सकता है। ऐसे कानून पास हो चुके हैं। इसके अलावा सीपैक तबाह हो चुका है, पाकिस्तान की मईशत तबाह हो चुकी है। इस मईशत को सुधरने में अगले 50 साल भी लग सकते हैं अगर कोई अच्छी हुकूमत नहीं आती। तो अहदाफ जो थे अमेरिका के वो हासिल हो गए, इसलिए उसने इस हुकूमत को हटाया। जो नई हुकूमत लाई है, जो नून लीग की, या जो मुश्तरका हुकूमत पीपल्स पार्टी की, आप पीपल्स पार्टी को देख लें, वो जमहूरियत की बात करती है। इनको हमेशा इंटरनेशनल कुव्वतों की इनको सपोर्ट रहती है, क्योंकि वो जमहूरियत की सबसे बड़ी अलमबरदार हमारी यही है, पीपल्स पार्टी। और ये इसी वजह से कि इनको वहाँ से सपोर्ट रहती है बाहर मुल्कों से। बहरहाल अमेरिका क्यों हुकूमतें गिराता और मतलब लगाता है, ये हुकूमत क्यों इमरान खान की गिरा के ये क्यों लाए, उसकी वजह है कि अवाम एक तो है काफ़ी हद तक इस हुकूमत के ख़िलाफ़ हो गई है। हुकूमत अपनी जो क्रेडिबिलिटी थी, या जो अपना एतमाद था लोगों का, वो खो चुकी है। तो नई हुकूमत लाने का उसको फ़ायदा ये है कि नई हुकूमत से जो डील की होगी इमरान खान, नवाज शरीफ लोगों से, या पीपल्स पार्टी से, या बाकी लोगों से, और पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट से, उसके बदले काफ़ी सारी बातें अमेरिका ने भी मनवाई होंगी। उसके बदले कि नई जो हुकूमत आएगी हमारे ये इन मफादात का ख्याल रखेगी। ज़ाहिर सी बात है, इन्होंने हुकूमत बनाने के लिए कि चलो पाकिस्तान का इतना नुकसान हो गया, थोड़ा फ़ायदा भी होगा अगर हम अमेरिकन मफादात का, या यहूदी मफादात का बेसिकली कहना चाहिए, अगर हम ये करते हैं, ख्याल रखते हैं। तो अमेरिका ने अपनी बातें भी मनवाई होंगी। वो ऐसे ही अमेरिका अवाम पे हाथ रखता है। इमरान खान जब आया था तो उसने सबसे पहले मीडिया को ख़रीदा, आपकी इस्टेब्लिशमेंट को ख़रीदा। उसने पहले अवाम का जहन बनाया, अवाम के हक़ में, इमरान खान के हक़ में। इमरान खान के 2000 धरने में जो लोग बैठे थे, उनको उसने 10-10 लाख तक दिखाया इसी मीडिया ने। आज कामरान शाहिद जैसे जो जिनका कुछ हद तक ज़मीर जागा हुआ है, वो बताते भी हैं कि हम इनके 2000 लोगों को जो है 10-10 लाख दिखाया करते थे, ड्रोन चल रहे थे, ये हो रहा था। उसने सबसे पहले अवाम का जहन चेंज किया, अवाम का जहन चेंज किया उसने, फिर इमरान खान को ला के बिठाया। अब उसने जब देखा कि अवाम का इसने सही से बड़ा गर्क कर दिया, ज़लील व ख़वार कर दिया, तेल निकाल दिया अवाम का। अवाम अगर अमेरिका इसके साथ खड़ा होता है तो अवाम अमेरिका के ख़िलाफ़ हो जाएगी। तो इसलिए उसने एक ट्रिक खेली है। ये जो कहा जा रहा है अमेरिका साथ है, तो अवाम को समझ तो आ रही है कि बिल्कुल अमेरिका इसके साथ हो सकता है, नवाज शरीफ और पीपल्स पार्टी और इन हुकूमतों के पीछे। तो अमेरिका का अवाम की नज़र में एक अच्छा इमेज बन रहा है। वो अपना इमेज भी देख रही हैं, अपने मुफादात का भी कर रहे हैं, बचाव कर रहे हैं। तो जो बाहर की काफ़ी हुकूमतें वो अगले 100 साल का प्लान बना के रखती हैं, आपको जो पता है। और हम क्या करते हैं,
ہمارے اسٹیبلشمنٹ ہمارے غدار جو ہیں وہ باہر جا کے پیزا کمپنیاں کھولتے ہیں اور پاکستان کا بیڑا غرق کرتے ہیں. حالانکہ آئین پاکستان میں ہے کہ یہ لوگ جو ہے یہ سیاست میں مداخلت نہیں کر سکتے، یہ قانون میں لکھا ہوا ہے. قائد اعظم نے واضح ایوب خان کو تنبیہ کی تھی کہ تم سیاست سے دور رہو، تم اپنی نوکری کرو، تم فوجی ہو فوجی بن کے رہو اور اپنی نوکری کرو، تم سیاست سے دور رہو. اس کو سزا دی تھی، اس کا تبادلہ کیا تھا قائد اعظم نے. کیا ہوا؟ قائد اعظم کو شہید کیا. کیسے کیا؟ یہ ساری اس کی کوئی تحقیقات نہیں ہوئی، وہ طبی موت نہیں تھی. آج تاریخ اگر پاکستان اٹھا کے دیکھے تو اس کے بعد وہی ایوب خان جس کو قائد اعظم پاکستان بنانے والے نے سزا دی تھی، وہی پاکستان پہ قبضہ کر کے بیٹھ گیا. اور یہ بیوقوف مسلمان عوام جو پاکستانی ہے یہ جی ایوب خان، جی ایوب خان آ گئی. اور اسی ایوب خان نے اسی قائد اعظم کی بہن پہ غداری کے الزام لگائے. کیا کر لیا آپ؟ عوام پاکستان کی بیوقوف، 95% عوام بیوقوف ہے. یہ چاہتے کوئی مسیحا آئے گا جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے، آسمان سے اتریں گے، وہ ہمارے دکھوں کا مداوع کریں گے. ان کو جس طرف لگایا جائے میڈیا کے ذریعے اس طرف لگ جاتے ہیں. عمران خان جیسے بندے جسے KPK نہیں سنبھالا گیا، 4 سال میں KPK کا جو اس نے بیڑا غرق کیا. BRT ایک جو کاپی کر کے بنانا تھا پروجیکٹ، 30 ارب میں بنا دیا انہوں نے، 120 ارب میں نہیں بنا سکے. لیکن کیا عوام بیوقوف ہے، جو ٹی وی پہ دیکھتی، جو لوگوں کی باتیں سنتی، اس میں آ کے بولے جی عمران خان اچھا ہے. آگے آج 150 والی چیز 450 روپے کی مل رہی ہے، عوام ذلیل و خوار ہو رہی ہے، خودکشیوں پہ مجبور ہے. کس لیے؟ کہ اللہ رسول کی نہیں مانتے، اللہ سے نہیں ڈرتے اور لوگوں کی باتوں پہ آتے. حالانکہ نبی پاک نے واضح فرمایا کہ تمہارے جھوٹا ہونے کے لیے یہی کافی، تم سنی بات آگے کر دو. ٹھیک ہے، آج آپ کسی کو ایک بات کریں گے، وہ آگے جا کے 10 لوگوں کو بات بتائے گا، سچ ہے کہ جھوٹ ہے وہ یہ نہیں دیکھے گا. تو اللہ رسول کو تو ہم بھول ہی چکے. جو مولوی ہیں وہ اپنے کھاتے کو لے کے بیٹھے ہیں. ان کے اگر آپ تقریریں سنیں جمعے کی یا ویسی تقریریں سنیں، ان کی کیا تقریریں ہوتی ہیں؟ ان کے اللہ رسول کی احادیث نہیں سناتے، وہ قرآن پاک نہیں سناتے. احادیث 5 سے 10 احادیث انہوں نے رٹا ماری ہوں گی، بس وہی ریپیٹ کرتے گئے کہ نبی پاک معراج پہ گئے یا نبی پاک اتنے رحم دل تھے. بس یہ 5-10 احادیث، پورا قرآن پاک کو نہیں سناتے. اور ان کی باتیں ہوتی ہیں ہمارے پیر ہواؤں میں اڑتے تھے، ہمارے پیروں نے سونے کی دیگیں نکال دی. جیسے انڈیا میں پادری جو ہیں، اور انڈیا میں پادری کہہ رہا ہوں، انڈیا میں جو پنڈت ہے، PK مووی آپ نے دیکھی تھی، انہوں نے جیسے عوام کو بیوقوف بنایا اور بھگوان کے پیچھے لگا کے، ایسے ہی انہوں نے پیروں کے پیچھے لگوا کے ہمارے مولویوں نے بیوقوف بنایا. قرآن و حدیث آپ کو نہیں سنائیں گے. آپ کسی بھی مولوی کی بیٹھ کے بات سن لیں، جمعے کا خطبہ سن لیں، اگر وہ 1.5 گھنٹے کی تقریر کرتا ہے اس میں بمشکل 1 سے 2 احادیث سنائے گا. حالانکہ اسے چاہیے تو کہ وہ پوری زندگی میں پوری احادیث سنا دے. سال میں پوری احادیث 6 کتابیں، صرف 6 کتابیں ہیں صرف حدیث کی، وہ پوری کتابیں ہر سال سنائے عوام کو، پورا قرآن ترجمے سے سنائے. وہ نہیں سناتے، رٹا. اور ہماری عوام بیوقوف بھی جب ان کا ایمان جاگتا ہے کیا کرتے ہیں؟ 2-4 بچے بلوا لو، قرآن خوانی کروا لو، نعتیں پڑھوا لو. یہ دین ہے؟ یہ دین نہیں ہے، یہ دین نہیں ہے. دین جو ہے وہ رستہ ہے، ایک نظام زندگی ہے، زندگی گزارنے کا طریقہ ہے. ہمارا جو دین ہے وہ ایک چیز ہمیں بتاتا ہے. ہمیں حتیٰ کہ صبح اٹھنے تک، شام کو سونے تک، کسی سے بات کرنے کا تک، کسی سے کاروباری معاہدہ کرنے تک کا قرآن پاک میں ذکر ہے کہ کیسے کسی سے معاہدہ کاروباری کریں یا کہیں کسی کے ساتھ کام کریں، وہ تک معاہدہ ہے. عوام بیوقوف ہے، خود سے قرآن و حدیث کو دیکھتی نہیں. جس طرح مولویوں نے لگایا، مولویوں کا چل رہا ہے کھاتا. ہمیں ایسے مولوی تک پسند نہیں آتے جو اللہ رسول کی ہمیں باتیں زیادہ سنائے. ہمیں ایسے مولوی پسند آتے جو ہمارا جو ہے ہمیں پیر و فقیروں کی باتیں سنائے اور ہماری واہ واہ کر دیں کہ جی تم تو اتنی دیگیں اتار دیتے ہو، تم تو میلادیں کرا لیتے ہو، تم تو قرآن خوانیاں لگا لیتے ہو. قرآن خوانی تو طوطا بھی کر لیتا ہے، طوطا بھی قرآن پاک پڑھ لیتا ہے، یاد کر لیتا ہے کافی صورتیں، لیکن اس کو سمجھتا نہیں. ہم بھی، آپ سورہ جو الحمدللہ شریف ہے اس کا ترجمہ آپ کسی سے بھی سن لیں، کسی کو نہیں آئے گا. جو ہر نماز میں پڑھتے ہیں اس کا مطلب کیا ہے، نہیں آئے گا. ابھی چل رہا تھا عمران خان کا ایاک نعبد و ایاک نستعین، اور اس سے بعد جو ابھی ایک چل رہا تھا کہ نیکی کا حکم دو اور برائی سے روکو. اس کا ترجمہ یہ تھا، مجھے وہ آیت یاد نہیں آ رہی جو اس نے اپنے جلسے کی رکھی تھی. عمران خان تک اس آیت کا صحیح ترجمہ نہیں بتا سکا، اور عوام جو اس کے پیچھے جتنی تھی وہ نعرے لگا رہی تھی. شاید پیسے لے کے آئی تھی یا ویسے آئی تھی، جیسے بھی آئی تھی، لیکن وہ نعرے لگا رہی تھی جی یہ آیت کا مطلب یہ ہے اور یہ ہے. اس آیت کا مطلب تک وہ صحیح نہیں بتا رہا تھا. اس آیت کا مطلب ہے نیکی کا حکم دو، برائی سے روکو، چاہے ہاتھ سے روکو. تو بہرحال جی عوام بیوقوف ہے، 95% لکیر کی فقیر بنی ہوئی ہے. اس قوم کا یہی حال ہونا ہے. پاکستان زندہ باد. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.